बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क भर में सियासी पारा हाई है। ऑपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे पर संगीन इल्जामात लगा रही हैं। कोई हुकूमत जाने की बातें कर रहा है तो कोई ऑपोजिशन के पसीने छुड़ाने के दावे कर रहा है। कहीं पीडीएम जमातों के दरमियान इख्तलाफात की बातें गर्म हैं तो कहीं मुस्लिम लीग नून में से मीम और शीम निकालने की पेशगोइयां हो रही हैं। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी गिलगित इलेक्शन के महाज पर सरगर्म है तो मुस्लिम लीग नून की पंजाब में सियासी बैठकें बढ़ चुकी हैं। इस सब के दौरान एहतसाब अदालत में कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत अहमियत इख्तियार कर गई है। अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को फर्द जुर्म आयद करने के लिए 11 नवंबर को तलब कर लिया है। दोनों मुल्जिमान के जुडिशल रिमांड में भी तौसी कर दी गई है, जबकि शहबाज शरीफ खानदान के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में नुसरत शहबाज की हाजिरी से माफी की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया गया है और इन्हें इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का हुक्म भी जारी हो चुका। आज पेशी के मौके पर मरियम नवाज भी यकजहती के लिए अदालत पहुंची हैं, जहां पर उन्होंने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज से मुलाकातें भी की। जो ये आप मुंह पे हाथ फेर के कहते हैं मैं छोड़ूंगा नहीं, अब देखूंगा ये होगा वो होगा, ये सारा वो इंतकाम है जो आपको नजर आ रहा है। एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ फैमिली के वकील अमजद परवेज ने अदालत को बताया कि शहबाज शरीफ की मेडिकल हिस्ट्री है और इनकी कमर में शदीद दर्द है। लगे हाथों वकील ने हमजा शहबाज के दर्द के मुतालिक भी अदालत को आगाह किया, जबकि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बख्तरबंद गाड़ी में अदालत लाया जाना भी मौजूए बहस रहा। आज मरियम नवाज ने चचा की लंदन में वालिद नवाज शरीफ से टेलीफोन पर बात भी करवाई। पेशी के बाद मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि मीम और शीम की बातें करने वाले अब देख लें कि खानदान इकट्ठा है। हुकूमत जो मेयार सेट कर रही है उसको भी भुगतना पड़ेगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाज चौहान, जिनसे आज शाम ही वजारत वापस ले ली गई है, उन्होंने तंज करते हुए कहा कि एहतसाब का अमल तेज होते ही शरीफ खानदान की तबीयत भी बिगड़ना शुरू हो गई है। सिर्फ अवाम की हमदर्दियां समेटने के लिए खानदानी इत्तेहाद दिखाया जा रहा है, यानी शो ऑफ किया जा रहा है। दूसरी तरफ अयाज सादिक की कौमी असम्बली में तकरीर के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल भी जूं की तू है। हुकूमत अयाज सादिक नून लीग और पीडीएम पर तनकीद कर रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ये कहते हैं कि पीडीएम ये ना समझे कि अयाज सादिक के बयान की बात पसे मंजर में चली जाएगी। शहबाज शरीफ भी भारतीय बयानिया के हवाले से नून लीग को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं, लेकिन कौमी असम्बली में ही अपनी तकरीर पर तनकीद का निशाना बनने वाले वफाकी वजीर फवाद चौधरी अब बदले बदले से लगते हैं। वज़ीर साइंस ने इंडियन चैनल को एक इंटरव्यू में मुंह तोड़ जवाबात भी दिए, अयाज सादिक की हिमायत भी कर दी। फवाद चौधरी का कहना था कि सियासतदान एक दूसरे के मुखालिफ इल्जामात लगाते रहते हैं। अयाज सादिक ने आर्मी चीफ का नाम लिया, ना ही उन पर कोई इल्जाम लगा। यह है कि अगर वाकई ही फवाद चौधरी साहब ने भारतीय टीवी चैनल पर दुरुस्त हकायक पेश किए तो इनकी जमात अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में अयाज सादिक के बयान को आर्मी चीफ से मंसूब करने की कोशिश आखिर क्यों कर रही है? वफाकी वज़ीर इत्तलात और दीगर वज़रा अयाज सादिक के खिलाफ मुहिम क्यों चला रहे हैं? अगर फवाद चौधरी साहब ठीक कह रहे हैं तो फिर लाहौर के हम सियासी रहनुमा ने शहर भर में अयाज सादिक, मोदी और अभिनंदन की तस्वीर के हामिल पोस्टर्स क्यों आवेजा करवाए हैं? माजी में अहम पोजीशंस पर काम करने वाले अयाज सादिक की हुब्बुल वतनी पर उंगलियां क्यों उठाई गईं और ये सिलसिला अब तक जारी क्यों है? अयाज सादिक साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब को मुखातिब किया था तो हुकूमती जमात इसे आर्मी चीफ के साथ क्यों जोड़ती रही? सियासी रहनुमाओं के एक दूसरे पर मुल्क दुश्मनी के संगीन इल्जामात और नून लीग में दरारों की पेशगोइयों के मामले पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं तर्जुमान पंजाब हुकूमत मोहतरमा मुसरत जमशेद चीमा साहिबा, जो खुद भी मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर संगीन किस्म के इल्जामात लगा चुकी हैं। बहुत शुक्रिया मुसरत जमशेद चीमा साहिबा। मुद्दे की तरफ तो हम आएंगे, इन इल्जामात के ऊपर भी बात करेंगे जो कि काफ़ी संगीन किस्म के इल्जामात आपने लगाए, लेकिन आज पंजाब में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिस पर बात किए बगैर तो हम नहीं रह सकते। दो वज़रा के जो हैं वो कलमदान उनसे लिए गए हैं, जिनमें फयाजुल हसन चौहान जो कि बड़े वोकल किस्म के वजीर हैं, उनका कलमदान लिया गया है और उनकी जगह फिरदौस आशिक अवान साहिबा को लाया गया है। लेकिन हुआ अब ये है कि वो उन्होंने तो खुद ही इनकार किया इस बात से कि उनको मालूम ही नहीं है कि उनके साथ ये बीत गया है।
یہ انہونی جو ہے وہ ان کے ساتھ ہو چکی ہے. خیر انہونی تو نہیں کہیں گے کیونکہ پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ 2 دفعہ جو ہے یہ چوہان صاحب ہٹائے جا چکے ہیں. میں یہ بالکل دکھانا چاہوں گی کہ آخر کس طریقے سے انہوں نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا. جب صحافیوں نے ان سے پوچھا کہ چوہان صاحب آپ کو ہٹا دیا گیا ہے تو اس وقت ان کا ریئیکشن کیا تھا. ایک دفعہ دیکھتے ہیں, پھر میں مسرت صاحب آپ کی طرف واپس آتی ہوں. آگے بھی آپ کو تحفظات آپ کیا کہیں گے؟ مجھے کوئی خبر نہیں ہے سر. ابھی اطلاع ہے کہ فردوس عاشق اخوان کو مشیر اطلاعات لگا دیا گیا اور آپ کو واپس لے لیا گیا آپ سے چارج. آپ کے پاس قانونی اس کا ہوگا سر؟ مجھے نہیں پتا اس کا, کیا کہنا چاہیں گے؟ مجھے اس کا پتہ ہی کوئی نہیں, علم ہی نہیں ہے سر. میڈیا میں خبریں آ گئی ہیں, میں نوٹیفیکیشن یہ بھی آ بتا گیا. رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا اس کا. ویسے ہے تو ستم ظریفی چوہان صاحب جن کو سب پتا ہوتا ہے, سب کے بارے میں پتا ہوتا ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کو جو ہے وہ عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. بہرحال مسرت جمشید چیمہ صاحبہ سٹیٹس ہے کیا؟ انکاری ہیں اس خبر سے ہی چوہان صاحب کی ان کو پتہ ہی نہیں ہے, اور فردوس عاشق اخوان صاحبہ کے ان کے عہدے پر آنے کی خبریں جو ہیں وہ میڈیا میں اس وقت آ چکی ہیں. کیا سٹیٹس ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عائشہ. سب سے پہلے تو یہ کہ وہ کسی ایونٹ میں تھے, اور ہماری گورنمنٹ کے اندر یہ بڑی نارمل چیز میں اس لیے کہوں گی کہ جس دن ہماری اوتھ ٹیکنگ سرمنی ہوئی تھی ہماری پوری کیبنٹ کی, پرائم منسٹر صاحب نے اسی دن ہی سب کو بتا دیا تھا کہ میں جو پرفارمنس اورینٹڈ ہوگی پوزیشن, اینڈ سم ٹائم پرفارمنس کسی کی اچھی بھی ہے تو ری شفل ہوگا, اور یہ ایکسپیکٹڈ تھا. اور آپ کو پتا ہے جب لاسٹ ہمارے پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے تھے تو یہ تب سے ایکسپیکٹڈ تھا. اینڈ انہوں نے بڑی میرے حساب سے فیاض چوہان صاحب کا یہی کہنا بنتا تھا, اور کہ ٹھیک ہے میرے ابھی نالج میں نہیں ہے, اٹس اوکے, اینڈ ہی از ویری مچ منسٹر. ایک منسٹری ان کے پاس آلریڈی ہے. کہنا بنتا تھا کا کیا مطلب ہے چیمہ صاحبہ؟ یعنی ان کو پتا تھا, انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا؟ میرا خیال ہے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ ان کو اندازہ ہو, تو یہ میچور سٹیٹمنٹ تھی کیسی, مطلب, اور وہ کیا کہتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ان کے اپنے حساب سے یہ ٹھیک بات انہوں نے کی. ٹھیک ہے, مطلب ٹھیک ہے, یہ بات ہو چکی تھی پہلے ہی کہ ری شفل ہو سکتا ہے چاہے کارکردگی اچھی بھی ہو. بڑے دبنگ انداز میں وہ پنجاب کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں, لیکن کوئی ہوتا ہے کہ کوئی اعتماد میں لیا جاتا ہے کہ ٹرسٹ جو ہے وہ پہلے سے ذرا بنا لیا جائے کہ جی آپ کو چینج کر رہے ہیں اور آپ کی جگہ کسی دوسرے بندے کو لا رہے ہیں. ایک بندہ اگر کام کر رہا ہے اور بڑے تابڑ توڑ حملے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپوزیشن کے اوپر کرتے ہیں اور بڑے ڈٹ کے وہ کرتے ہیں پنجاب حکومت کی ترجمانی, تو کیا ان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا؟ یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, بڑی اچھی پرفارمنس رہی اور انہوں نے بڑا کھل کے آ کے فرنٹ پہ آ کے کھیلا. آئی ایگری ود یو. اور مطلب دیکھیں نا, اس کا بہتر ہے کہ انشاءاللہ کل آپ ان کو دیکھیں کہ وہ اسی طرح, انہوں نے پہلے بھی جب ان کی منسٹری ہٹی تھی اور دوسری منسٹری ملی تھی تو وہ اسی طریقے سے ہی ڈیفینڈ کرتے رہتے. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا خاصہ ہے کہ ہمیں عہدہ ملے نہ ملے, ہماری جو ورکنگ کیپیسٹی ہے یا لوائلٹی ٹو ورڈز لیڈرشپ اینڈ پارٹی ہے, ہمارا چونکہ کاز پاکستان ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عہدے چینج بھی ہوتے رہتے ہیں, اپس اینڈ ڈاؤنز پالیٹکس کا پارٹ ہے, تو آتے رہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ اسی طریقے سے ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے دیکھیں گے, اسی طرح سے وہ ترجمانی کریں گے, اسی طرح سے ہی وہ اپنا رول جس شکل میں بھی ہو, ہمارے رولز چینج ہوتے رہتے ہیں لیکن ہمارا جو کاز ہے وہ ایک ہی ہے. وہ یہ ہے کہ ہم اپنی ملک کے ساتھ لائل ہیں, نمبر 1, پارٹی کے ساتھ ہے, پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ ہیں, اور عہدہ ہونا نہ ہونا ہمارے لیے میٹر نہیں. اچھا مسرت صاحب, واپس ہم اسی کے اوپر آ جاتے ہیں کہ سنگین الزامات جو ہے وہ لگانے کا سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں. حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے اوپر سنگین قسم کے الزامات لگا رہے ہیں, اور پھر بیانات تو پھر جلتی پر تیل کا کام آج کل کر رہے ہیں. مسرت صاحبہ, آپ کی طرف سے بھی کچھ بڑے سنگین الزامات لگائے گئے ہیں. نواز شریف نے ملک دشمن بیانیہ دینے پر ایاز صادق کی پذیرائی کے لیے طویل ٹیلی فون کال کی. انہوں نے ایاز صادق کو بتایا کہ سجن جندال بھی بیان پر آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. یہ الزامات آپ کی جانب سے عائد کیے گئے. آپ نے یہ بھی کہا کہ مریم نواز سجن جندال سے رابطہ کر کے ریاست مخالف ایجنڈے کے لیے ہدایات لے رہی ہیں. ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ بڑے ہی سنگین قسم کے الزامات ہیں یہ. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں عائشہ عرض کروں کہ یہ اگر ہم 1 مہینہ پہلے 2 مہینے پہلے جو بھی ان کے عزائم تھے یا جس چیز پہ یہ لوگ ورکنگ کر رہے تھے, پلاننگ کر رہے تھے, اگر ہم یہ چیزیں آ کے کرتے تھرو پریس کانفرنس یا میڈیا کے تھرو, تو آئی ایم شیور کہ کسی نے ہماری بات پہ کان بھی نہیں, اور الٹا شاید ہماری ہی جگہ ہزائی ہوتی. لیکن آج عائشہ, جس وقت میں اور آپ بات کر رہے ہیں, کسی قسم کا کوئی ابہام باقی نہیں رہا عوام کے اندر بھی, اور میڈیا کو بھی کافی حد تک اندازہ تو ہے کہ چیزیں کہاں سے آپریٹ ہو رہی ہیں. دیکھیں, میں نے جو بات کی ہے
ہمارے پاس ثبوت بھی ہیں اور ہمارے پاس بڑے وثوق کے ساتھ میں نے یہ بات کی، اور آپ کو پتا ہے کہ میں نے ابھی تک جتنی بھی سٹیٹمنٹس دی ہیں یا جتنی بھی میں بات کرتی ہوں، میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ، بڑی ناپ تول کے، سوچ سمجھ کے بات کرتی ہوں. میں نے کبھی بھی آ کے ابرپٹ اور اس قسم کے ریئیکشنری میں نے بھی اپنا بیہیویئر کبھی بھی نہیں دکھایا. سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ اس سارے یہ جو ایاز صادق صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی، یہ فی البدی بالکل بھی نہیں تھی، نہ موقع تھا، نہ مناسبت تھی. ابھی اگر فیبرری میں یہ واقعہ ہوا، فیبرری میں اس کو انڈر ڈسکشن آنا تھا، ہم نے انشاءاللہ آنا تھا، نہیں آئے گا، ہم سیلیبریٹ کریں گے، ہماری فتح کا دن ہے، جشن کا دن ہے. پورے ملک کی 22 کروڑ عوام اس کو سیلیبریٹ کرتی ہے. آپ کے پاس موجود ہیں کوئی ٹیلی فون کالز کی ریکارڈنگز ہیں؟ کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سجن جندال کا شکریہ بھی ادا ہوا ہے، پھر رابطہ ہوا مریم نواز صاحبہ سے، ریاست مخالف ایجنڈے کی ہدایات وہ لیتی رہیں، کیا کس قسم کے ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں ثبوت جس وقت جس فورم پہ دکھانے کی ضرورت ہوگی وہ ہم دکھا دیں گے، لیکن میں یہ بات آپ کو عرض کروں کہ ان کو شاباش دی گئی ہے، ان کو معذرت کرنے سے منع کیا گیا ہے کہ آپ نے بالکل بھی چاہے جتنی مرضی دل آزاری ہوئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ٹارگٹ اچیو ہوا آپ کی اس سٹیٹمنٹ سے. سجن جندال نے ان کا شکریہ ادا کیا ہے. اس کے بعد آگے ایاز صادق کو، شاہد خاقان کو، احسن اقبال کو گھنٹوں فون کر کے مریم کا جو ایجنڈا ہے اس کے پرو رہنے کے، اس کو سٹک ٹو دیٹ ایجنڈا رہنے کی تلقین کی گئی ہے. اور دوسری بات جو آپ نے نہیں کی تو میں عرض کر دوں کہ جب مریم نے جو مسلم لیگ نون ہے اس کو اپنے نام پہ رجسٹر کرانے کی ساری مشاورت کی اپنے لائرز وغیرہ کے ساتھ، تو پھر یہ جو اس ایجنڈا سے جو ڈیفر کرتے ہیں لوگ، میں تو یہ کہوں گی کہ وہ پاکستانی ہیں، ان لوگوں نے بھی پھر یہ ٹھیک ہے. مسرت صاحبہ یہ جو آپ کا ایک اور دعویٰ ہے مسلم لیگ پاکستان کے نام سے سیاسی جماعت کی رجسٹریشن کی بھی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، لیکن آج تو مریم نواز صاحبہ احتساب عدالت پہنچی، بڑے ہی والہانہ طریقے سے ہم نے دیکھا کہ حمزہ شہباز کو اور میاں شہباز شریف صاحب کو وہ گلے لگا کر ملی، اور انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ میم اور شیم نکالنے والوں کو اب پیغام جو ہے وہ مل گیا ہوگا. تو تسلی ہوئی آج؟ میں بتاؤں کہ یہ تسلی طفل تسلیاں مریم خود کو دے رہی ہے. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ، if everything is right اور کوئی رفٹ نہیں تھی تو مریم کو اتنی ایفرٹ کرنے کی بائی دا وے ضرورت بھی کیا تھی؟ آج تک کتنی دفعہ وہ پیشیوں پہ ملنے کے لیے آئی ہے کزن اور چچا سے؟ نمبر ون، اتنی جفیاں پبلکلی ڈالنے کی ضرورت بھی کیا تھی؟ ٹو شو دا پیپل، ٹو شو دا پبلک کہ سب ٹھیک ہے، سب اچھا نہیں ہے. میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ تو ٹائم اگلے آنے والے چند دنوں میں یہ وہ باتیں میں کر رہی ہوں جنہوں نے ایگزیکیوٹ ہونا ہے. یہ ایسی باتیں نہیں ہے جو فار لائف ان اٹینڈڈ رہ جانی ہے. یہ وہ چیزیں میں بات کر رہی ہوں جو ٹیبل ہونی ہے. اگر میں کہہ رہی ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ کا قیام آنا ہے تو وہ تو آنا ہے، اس میں ایسی چیز نہیں کہ قیامت تک یہ بات ایگزیکیوٹ نہیں ہونی. اگر میں کہہ رہی ہوں، سن لیں جی، اگر میں کہہ رہی ہوں کہ یہ اگلے آنے والے ٹائم میں اس میں مہینوں نہیں، ٹھیک ہے، میرا خیال ہے کہ اس میں مہینوں تو ریکوائرڈ ہے نہیں. پھر ایک اور بات آپ اس چیز سے دیکھیں کہ یہ وہ مریم ہے جو اپنے چچا کی 20 کال اٹینڈ نہیں کرتی تھی. ٹھیک ہے، مجھے بالکل ایک اور سوال آپ سے کرنا ہے. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ بھارتی ٹی وی کو جب انٹرویو دیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جی ایاز صادق صاحب کا جو بیان تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے تھا، اور اس کے بعد پھر یہاں پر جو ہے وہ ایک دوسرے کو نشانہ بنایا جاتا ہے. بار بار کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف سے متعلق بیان تھا. آخر آرمی چیف سے کیوں جوڑا جا رہا ہے اس بیان کو؟ اور پھر جب بات ہوتی ہے کہ بہت سینسٹیو ایشوز کے اوپر بھی سیاست ہو رہی ہے تو پھر جو ہے وہ برا لگتا ہے یا برا مان جاتے ہیں. تو سینسٹیو ایشوز کے اوپر سیاست تو ہوتی ہے، وہاں جا کر کچھ اور کہہ رہے ہیں، یہاں پر جو ہے اس کو آرمی چیف سے بار بار جوڑا جا رہا ہے. دیکھیں عائشہ، فواد نے بہت خوبصورت بات کی ہے کسی بھی دشمن چینل کے اوپر. جب آپ کو آپ کو کیا لگتا ہے کہ فواد وہی بات کرتے جو مریم نے، نواز شریف نے اور جو ایاز صادق نے کی ہے؟ فواد نے انتہائی زبردست بات کی ہے. میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ ہم اپنے دشمن کے چینل پہ جا کے ہم ان کو یہ بتائیں گے کہ ہمارے جو فارمر اسپیکر ہیں انہوں نے ہمارے جو آرمی ہے یا ہماری جو فتح اس کے بارے میں یہ باتیں کی ہیں. وہاں پہ ہمارا یہی بات بنتی ہے. ایک گورنمنٹ تو آپ ابھی بھی اس بیانیے کے اوپر قائم ہیں کہ انہوں نے آرمی چیف کے حوالے سے بات کی تھی، انتہائی ذمہ داری والی سٹیٹمنٹ دی ہے. نہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی نا، مطلب وہاں پر کچھ اور بیان ہے، یہاں پر کچھ اور بیان ہے، کسی جگہ تو وہ غلط بیان دے رہے ہیں نا. نہیں، دیکھیں میری بات سنیں. جب انڈیا یہ جائزہ لینا چاہ رہا ہے، سب سے پہلے تو میں ایک بات اپنا پوائنٹ آف ویو یہاں پہ سامنے رکھوں گی کہ جب ہمارے
जो कम अज कम हमारे जो गवर्नमेंट के नुमाइंदे हैं, मैं ये अर्ज करूं कि उनको मेरा ख्याल है कि इस वक्त इंडियन चैनल्स पे एक तो इंटरव्यू देने ही नहीं चाहिए, और अगर दिए हैं तो फिर बनता यही था जो फवाद ने बहुत शुक्रिया। वजह ये कि हम वहां पे जाके बहुत शुक्रिया। वक्त खत्म हो गया है। बिल्कुल मशवरा जो है वो आपका ये कि बयानात जो हैं वो देने ही नहीं चाहिए, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये जो जिस किस्म की बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो गया, पहले याद सादिक, फिर फवाद चौधरी, उसके बाद ब्रिगेडियर साहब एक नए बयान के साथ आते हैं, तो ये यकीनन एक बड़ा सवालिया निशान है इस वक्त किस किस्म की बयानबाजी चल रही है और आखिर इसमें नुकसान जो है वो किसका हो रहा है। इवेंचुअली मुल्क का नुकसान होता है इस तरह की बयानबाजी से। इसके साथ एक छोटा सा मुझे ब्रेक लेना है, ब्रेक बाद वापस आते हैं साथ में। वेलकम बैक टू ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमती जमात की तरफ से मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं पर संगीन इल्जामात का जो सिलसिला है वो जारी है और गद्दारी के जो इल्जामात हैं उनसे भी जो है वो गुरेज नहीं किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस खराब होती हुई सूरत हाल में या इस उलझती हुई सूरत हाल में अगर हम कहें तो हुकूमती वज़रा की जानिब से भी जो बयानात हैं वो अजीबो गरीब किस्म के सामने आते हैं कि फिर उसके ऊपर आपको लंबी जो हैं वो क्लैरिफिकेशंस जो हैं वो देनी पड़ती हैं। बहरहाल अयाज सादिक साहब और उनका यह बयान इस वक्त काफ़ी तनकीद की जद में है, उनसे माफ़ी मांगने के मुतालबे भी किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि शायद ये बयान जो है याद सादिक साहब ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत की शेख के ऊपर दिया था और अब मुस्लिम लीग नून जो है वो कोई इंसेंटिव्स देने की बातें भी याद सादिक के साथ जो है वो की जा रही हैं। बहरहाल ये तो वो चीज़ें हैं, वो दावे हैं जो कि सिर्फ अभी दावे ही हैं। लेकिन इसी अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमें आज ज्वाइन किया रहनुमा मुस्लिम लीग नून खुर्रम दस्तगीर साहब ने। बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। संगीन किस्म के इल्जामात हुकूमती जमात की तरफ से मुस्लिम लीग नून के ऊपर बयानात और तकारीर को भारतीय बयानिए से जोड़ने से भी गुरेज नहीं किया जा रहा। अयाज सादिक साहब से माफ़ी का मुतालबा किया जा रहा है। खुर्रम दस्तगीर साहब, आपको नहीं लगता कि माहौल पहले ही बहुत ज़्यादा सेंसिटिव था, हवाएं आपके मुखालिफ रुख थी, उसके ऊपर इस तरह का बयान आना, तो क्या कहेंगे? आपको नहीं लगता कि इस टाइम पर इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए था शायद? सबसे पहले तो अगर किसी ने माफी मांगनी है तो फवाद चौधरी साहब को मांगनी चाहिए, जिन्होंने कहा कि हमने हिंदुस्तान को घुसकर मारा और पुलवामा में जो कामयाबी है, पुलवामा में जो हमारी कामयाबी है वो इमरान खान की क़यादत में इस कौम की कामयाबी है। ये वो बयान है जिसको नरेंद्र मोदी ने अपनी तकरीर में इस्तेमाल किया है अपने मकासद के लिए। उन्होंने अयाज सादिक का बयान इस्तेमाल नहीं किया। तो और जो इनकी इम्प्लीकेशंस हैं फवाद चौधरी साहब भूल गए कि जब आप ये कहते हैं 4 दफा उन्होंने फरमाया हमने घुस के मारा है, तो फिर इसकी इम्प्लीकेशन ये है कि पाकिस्तान ने इंटरनेशनल बॉर्डर्स क्रॉस की और घुसकर मारा, उसके एक अलहदा सारे मुज़बरात हैं। तो माफी तो फवाद चौधरी साहब को मांगनी चाहिए, पर उससे ज्यादा बढ़कर माफी मांगनी चाहिए इमरान खान साहब को जो वजीर आजम है, और बतौर वजीर आजम उन्होंने 1 से ज़ायद दफा अमेरिका जाकर ये फरमाया। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने तो खुर्रम दस्तगीर साहब भारतीय मीडिया पर इकरार कर लिया कि याद सादिक साहब का जो बयान था वो शाह महमूद कुरैशी से मुताल्लिक था। फिर भी हम देखते हैं कि सियासतदान एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए दोबारा से फिर ऐसे बयान देते हैं कि भारतीय टीवी पर कुछ और बयान और उसके बाद वापस आकर वही वाले जो बयान हैं उनका सिलसिला शुरू हो जाता है। फिर मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा से कुछ देर पहले हमारे साथ मौजूद थी, वो भी इतने संगीन इल्जामात लगाती हैं कि सज्जन जंदाल से हिदायत ले रही हैं मरियम नवाज साहिबा। आप नहीं समझते कि मामला हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही की तरफ से जो है वो मिस हैंडल किया गया है? शाह महमूद कुरैशी से मुतालिक अभी ऐसा बयान देना नहीं चाहिए था क्योंकि इससे भारत को बहुत ज्यादा स्पेस मिली है। देखिए ना, भारतीय मीडिया ने जो फवाद चौधरी साहब ने एक बड़ा भयानक ब्लंडर किया है जिसमें उन्होंने कहा कि हमने हिंदुस्तान को घुस के मारा। अब इसकी इंटरनेशनल लॉ इम्प्लीकेशंस हैं कि आपने बॉर्डर क्रॉस किया और आपने उनकी सरहद में जाकर उनके ऊपर मिसाइल चलाए। हालांकि पाकिस्तान का स्टैंड ये है, उस वक्त जो DGISPF ने कहा था कि हमने अपनी हदूद में रहकर टेक्निकल लफ्ज है स्टैंड ऑफ मिसाइल्स इस्तेमाल किए, जो जाके हमने उनको एक वार्निंग दी कि भी हम आपके ऊपर हमलावर हो सकते हैं। अब जब ये स्टैंड जो है जो फवाद चौधरी साहब ने लिया, कहते हैं स्लिप ऑफ द टंग है, लेकिन ये बात है कि जब आप पुलवामा से अपने आप को जोड़ते हैं, जब आप ये बात करते हैं कि हमने घुसकर मारा, तो इसके बहुत ज्यादा सिर्फ भारत में नहीं इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस हैं, फाटफ में इम्प्लीकेशंस हैं, दूसरे इदारों में इम्प्लीकेशंस हैं, जहां हिंदुस्तान मुसलसल पाकिस्तान की रियासत को दहशतगर्दी का सरपरस्त बनाकर पेश करने की बड़ी मजमून कोशिश कर रहा है, झूठ बोल रहा है।
لیکن ان کو فواد چودھری صاحب کے بیان نے زیادہ فیول دے دیا ہے اور یہ بات کلیئر ہونی چاہیے. ایاز صادق صاحب نے چونکہ وزیر خارجہ کے بارے میں بات کی, اس کی ڈومیسٹک امپلیکیشن ضرور ہے, لیکن فواد چودھری صاحب کے بیان کی انٹرنیشنل امپلیکیشن ہے اور وہ کافی دیر تک کوٹ ہوتا رہے گا. میں پھر دہراتا ہوں, یہ سارا معاملہ پارلیمان کی کمیٹیوں میں ڈسکس ہونا چاہیے, بجائے یہ کہ اس کے اوپر حکومتی وزراء دن میں 6 پریس کانفرنسیں کریں. اس کا پھر ہم بھی جواب دیں گے, ہم بھی ایسے ایشوز کھولنا شروع کر دیں گے کہ نہیں کھولنے چاہیے. انہوں کے اوپر ذمہ داری ہے, اور لیکن حکومت کے اوپر زیادہ بڑی ذمہ داری ہے کہ آج یہی ہو رہا ہے آج کل. اچھا مجھے یہ بتائیے گا خرم دستگیر صاحب کہ جو آپ کی پارٹی کا حالیہ بیانیہ ہے, اس کا جو بوجھ نہ اٹھا پائے جانے کی جو مثالیں دی جاتی ہیں, پہلے مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ اس کا بوجھ جو ہے وہ ہر کسی کے اٹھانے کے بس کی بات نہیں ہے, پھر احسن اقبال صاحب نے کہا کہ جس سے بوجھ نہیں اٹھایا جا رہا وہ پارٹی چھوڑ دے. عبدالقادر بلوچ صاحب اور ثناء اللہ زہری سے متعلق جو خبریں تھیں کہ وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں, پارٹی سے علیحدگی کا اعلان کرنے والے ہیں, پھر انہوں نے کہا کہ وہ پریس کانفرنس میں اس کو مزید ڈیٹیل میں بتائیں گے. پنجاب میں بھی آج ایک اہم ایم پی اے خبروں کے مطابق وزدار صاحب سے ملاقات کی ہے انہوں نے. ایک طرف سینئر لوگ پارٹی چھوڑنے کی سوچ بچار کر رہے ہیں, دوسری طرف مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ شیر جوان جیسے ونگز جو ہیں ان کو اناؤنس کر رہی ہیں. مجھے بتائے گا کہ پارٹی لائحہ عمل اس وقت ہے کیا, جن رہنماؤں کو تحفظات ہیں, کیا ان سے بات نہیں کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیے ہم بات کس سے کریں, یہ ایک حقیقت ہے کہ جس میٹنگ میں ایاز صادق نے جو بات کی, میں بھی اس میٹنگ میں موجود تھا, اس میٹنگ میں وزیر اعظم پاکستان نے آنے سے انکار کر دیا, مفرور ہو گئے اس میٹنگ سے, اور آرمی چیف کو ہمیں بریف کرنا پڑا. اسی طرح جب کشمیر کا واقعہ ہوا وزیر اعظم مفرور ہو گئے, اس کے بعد فاٹف کا معاملہ اٹھا, حکومت مفرور ہو گئی, اس کے بعد گلگت بلتستان کا ایشو اٹھا. سوری خرم دستگیر صاحب, میں یہ سوال دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں, مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا یہی رویہ ہے آپ لوگوں کی پارٹی کا کہ جو لوگ بیانیے سے اختلاف کر رہے ہیں ان سے بات نہیں کی جائے گی, جو بوجھ نہیں اٹھا سکتا پارٹی چھوڑ دے؟ دیکھیے بوجھ جو ہے ہم 3 سال سے زائد ہو گیا اٹھا رہے ہیں. یہ بوجھ اس دن سے اٹھانا شروع کیا ہے جس دن میاں نواز شریف کو ایک 10,000 درہم نہ لینے جو نہیں لیے, اس کو زبردستی ان کا اثاثہ ظاہر کر کے انہیں ڈسکوالیفائی کیا گیا 28 جولائی 2017. ہم نے وہ بوجھ اٹھایا ہوا ہے, بوجھ اٹھا کر ہی وہ الیکشن لڑا جس میں ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا. اب یہ حالات مسلم لیگ نون کے سامنے ہیں, اور یہ میں اپنے تمام کولیگز جو مختلف اسمبلیوں میں ہیں, قومی اسمبلی میں, سینٹ میں, ان کو تو میں شکر گزار ہوں کہ اس قسم کی یونٹی اتنے مشکل حالات میں پاکستان میں پہلے نہیں دیکھی گئی. تو اگر اکا دکا لوگ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے, یہ جو پارٹی کی آئین کے اوپر عمل درآمد کرانے کی جد و جہد ہے, اگر وہ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے تو یہ ان کا فیصلہ ہے, لیکن پارٹی نے اور پی ڈی ایم کی 11 دستگیر صاحب, آپ بہت امپورٹنٹ رہنما ہیں پنجاب کے. پنجاب میں بڑی تبدیلی ہوئی, آج چوہان صاحب کو ریپلیس جو ہے ان کی ریپلیسمنٹ آ گئی ہے, فردوس عاشق اوان صاحبہ نے ان کو ریپلیس کیا ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس تبدیلی سرکار کی, پنجاب میں تبدیلی کو؟ جی دیکھیے, یہ حکومت جو ہے یہ صرف اپنے میڈیا ترجمانوں کے بل پر کھڑی ہے, نہ حاکمیت ہے, نہ سوچ درست ہے, نہ نیت درست ہے, نہ سمت درست ہے. اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ 80 روپے کلو آٹے پہ اور 115 روپے کلو چینی پر بل بلا رہے ہیں. وہ دوائیاں جو 5 گنا مہنگی ہو گئی ان پر بل بلا رہے ہیں. لیکن یہ ویسے ہی ہے کہ ٹائٹینک ڈوب رہا اور اس کے جو ڈیک ہے اس کے اوپر آپ میوزیکل چیئرز کھیلنا شروع کرتے ہیں, تو یہ میوزیکل چیئرز جاری رہیں گی. ٹائٹینک کو ڈوبنے سے اب کو روک نہیں سکتے. اچھا, ٹائٹینک کو ڈوبنے سے جو ہے وہ کوئی نہیں بچا سکتا. بہت شکریہ. خرم دستگیر صاحب مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے وہ بیان کر رہے تھے, اور پوائنٹ آف ویو جو ہے مسلم لیگ نون کا وہ ایک ہمیں دے رہے تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات ہمیں کرنی ہے وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ کے بیان کے حوالے سے, کیونکہ بہت غم و غصہ پایا جا رہا ہے اس بیان کے بعد. جن لوگوں نے بہت بڑی قربانیاں دی ہیں, جن کا بڑا نام ہے دہشت گردی کی جنگ کو لڑنے کے حوالے سے, اور ان کی قربانیاں بھی بے مثال ہیں, ان کی طرف سے ایک ریئیکشن آنا یقیناً ایک لازمی سی بات تھی. اس پر بات کریں گے, ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, واپس آتے ہیں. پاکستان میں سیاسی تناؤ دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے تعلق سے حکومت اور اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے.
वज़ीर-ए-आज़म समेत तमाम वज़रा अपोजिशन के बयानिए पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। अपोजिशन अगर कोई मुतनाज़े बयान देती है तो कुछ देर बाद हुकूमत की जानिब से भी इल्ज़ामात की भरमार हो जाती है। मुताबिद दफा ऐसा हो चुका है कि अपोजिशन के बयानात पर मुकम्मल रद्द-ए-अमल आया भी नहीं होता कि कोई ना कोई हुकूमती जो वजीर है अपने अनोखे बयानात से हर रोक तो है वो अपनी तरफ मोड़ लेता है या फिर उस बात का कुछ और ही बन जाता है। अपोजिशन मुतनाज़े बयान देती है, तनकीद का निशाना बनाती है, लेकिन जाने अनजाने हुकूमती वज़रा भी ऐसे बयान दे जाते हैं कि कई उंगलियां उनकी तरफ उठने लगती हैं, कई संजीदा सवालात जन्म लेने लगते हैं। चंद रोज कबल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली या साबिक के इंडियन पायलट अभिनंदन के रिहाई के हवाले से दिए गए बयान का शोर अभी थमा नहीं था। इसके जवाब में वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने भी पुलवामा वाक़े से मुतालिक बयान देकर मीडिया का रुख जो है वो अपनी तरफ मोड़ लिया। इल्ज़ामात का सिलसिला जारी ही था कि वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह की एंट्री हुई थी। उन्होंने बयान दिया और संगीन सवालात उनके इस बयान ने खड़े कर दिए कि सियासी जमातों और अवामी हलकों में इनके बयान को ज़ेर बहस लाया जा रहा है। उन्होंने क्या कहा था आपको सुनवा देते हैं कि उन्होंने कहा क्या था। जब की हुकूमत ने टेररिज्म के खिलाफ तहरीकी तालिबान अफगानिस्तान पाकिस्तान में लोगों को मार दिया, गुलाम लोगों को मार दिया, फिर इफ्तिखार के बेटे को मार दिया, ये रिएक्शन। तो मैं इस बात के साथ कि हमारे ये लोग जो कि इस नूर के बयानी के साथ हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत है और अल्लाह ताला उनकी हिफाजत भी करे। तो मुझे लगता है वो वल्नरेबल है, इसलिए मेरे दोस्तों भाइयों अपनी फौज के खिलाफ मेरा ख्याल है जो बात करता है उसको ऑर्डर के पास आएगा वो स्टेटमेंट बाय इंटीरियर मिनिस्टर या थ्रेट था, बड़ी क्लियरली एक धमकी थी, क्या था। बहुत सारे जगहों पर बहुत सारे लोग, बहुत सारे माहिरीन, बहुत सारे सियासी मुबस्सरीन इसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ये था क्या। ANP की क़यादत पर कातिलाना हमले इनके दहशतगर्दी के खिलाफ बयानात पर तालिबान के रद्द-ए-अमल में हुए थे। इसी वजह से बलूच खानदान और मियां इफ्तिखार के बेटे को शहीद किया गया। जो लोग मुस्लिम लीग नून के बयानी के साथ हैं उन्हें भी खतरा है। वफाकी वज़ीर की जानिब से इस तरह का बयान आना संजीदा सवालात खड़े कर रहा है। मुल्क की बड़ी सियासी जमातों की जानिब से वज़ीर दाखिला के बयान पर वजाहत तलब की जा रही है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी के तर्जुमान सेनेटर मुस्तफा नवाज खोखर का कहना था कि सियासी मुखालिफिन को तालिबान से डरा कर वफाकी वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह ने नेशनल एक्शन प्लान के बक़िए उधेड़ कर रख दिए हैं। वज़ीर दाखिला और दीगर वज़रा के गैर ज़िम्मेदाराना बयान फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में पाकिस्तान के लिए मजीद मुश्किलात खड़ी कर देंगे। फिर अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा और अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के तर्जुमान मियां इफ्तिखार हुसैन ने वफाकी वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह को वजारत से हटाकर ट्रूथ फाइंडिंग कमीशन बनाने का भी मुतालबा किया है। उनका कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है और किरदार कुर्बानियों से इबारत है। वज़ीर दाखिला एजाज शाह ने धमकीआमेज़ अंदाज में अपोजिशन और आवाम को गुमराह और खौफज़दा करने का एक अमली मुज़ाहरा किया है। उन्होंने मुतालबा किया कि रियासत वफाकी वज़ीर दाखिला के बयानिए पर अपनी पोजीशन को वाज़ेह करे। लेकिन सवाल ये है कि आखिर वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह के बयान का मकसद था क्या? आखिर वो किसकी नुमाइंदगी कर रहे थे? जो लोग मुस्लिम लीग नून के बयानिए के साथ हैं उन्हें भी खतरा है। तो वफाकी वज़ीर साहब कौन बताएगा कि उनकी वजारत का यही काम है कि अमन और अमान कायम किया जाए, लोगों की जिंदगियों को महफूज बनाया जाए। लेकिन क्या हुकूमत इस वाक़े का नोटिस लेगी? क्या हुकूमत के लिए बयान कोई अहमियत रखता है या नहीं? वफाकी वज़ीर दाखिला के इस बयान के नताइज क्या होंगे? क्या अपोजिशन का ट्रूथ फाइंडिंग कमीशन का मुतालबा दुरुस्त है? और इस बयान से मुताल्लिक़ अपोजिशन मुस्तक़बिल में क्या लाइव अमल इख्तियार करने जा रही है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ANP और PDM के सीनियर रहनुमा जाहिद खान साहब। बहुत शुक्रिया जाहिद साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जाहिद साहब, क्या समझते हैं? ट्रूथ फाइंडिंग कमीशन का मुतालबा इफ्तिखार हुसैन साहब कर चुके हैं, अभी तक हुकूमत की जानिब से कोई वजाहत नहीं दी गई। आपको क्या लगता है इस बयान के पीछे क्या मकसद हो सकता है? देखिए, वाज़ी बात है कि एक जिम्मेवार आदमी जो इस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर है, जिसकी जिम्मेवारी है कि आवाम की जान माल की हिफाजत करे, और वो इस वक्त ऐसे बयान देता है
और वो अवामी नेशनल पार्टी के वर्कर्स का और लीडरशिप का मजाक उड़ाते हैं कि जी जब वो हुकूमत में आए तो उनकी पॉलिसियों की वजह से उनके साथ ये हुआ, और ये अगर और साथ उसने बेनजीर का भी जिक्र किया, पीपल पार्टी का भी जिक्र किया, और कहा कि अगर ये सूरत मुस्लिम लीग नून की रही तो उनके साथ भी ये होगा। तो ये बताया जाए, हमने इसलिए रियासत से वजाहत मांगी है, और हम समझते हैं कि ट्रूथ फाइटिंग कमीशन जरूरी है, और ये रियासत की जिम्मेवारी है कि वो बता दे कि इस शख्स ने जो बयान दिया वो किस तरह के दिया। और अगर ये बात इधर खत्म नहीं होगी, हम इस बात को इसी तरह नहीं छोड़ेंगे, ये आखिर हद तक लेके जाएंगे, क्योंकि हमारा 1200 लीडरशिप और कारकुन शहीद हो चुके हैं, इसलिए कि दहशतगर्दी के खिलाफ हम लड़ रहे थे। तो इसका ये मतलब, इसकी बातों से तो ये मतलब लिया जा सकता है कि जो हम दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहे थे वो दहशतगर्द नहीं थे, वो इजाज शाह के लोग होंगे या कोई और लोग होंगे, क्योंकि हमने तो पाकिस्तान को बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी। मियां इफ्तिखार हुसैन का एक ही बेटा था जो उसको शहीद किया गया, बिलोर खानदान को हमारी कायद इख्तियार अली खान पे। जाहिद साहब, ये बयान पाकिस्तान के लिए कितना ज्यादा खतरात पैदा कर सकता है, मुश्किलात को बढ़ा सकता है? वफाकी वज़ीर दाखिला तालिबान के हमलों को बयानात का रद्द अमल करार देकर ऑपोजिशन को खबरदार कर रहे हैं, तो आलमी फोरम्स पर भी यकीनन पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं इसके बाद। ये बिल्कुल आप सही कह रहे हो। FATF में अभी भी इनका केस चल रहा है। देखिए, अगर वहां पे जो ये बयानियां कर रहे हैं कि अयाज सादिक के खिलाफ कह रहे कि हिंदुस्तान में वो खुशियां मना रहे, तो क्या इस पे हिंदुस्तान खुशियां नहीं मनाएंगी कि उसके अपने इंटीरियर मिनिस्टर अपने लोगों को वार्निंग कर रहा है? तो इसका ये मतलब है कि क्या ये जो दहशतगर्द थे ये इंटीरियर मिनिस्टर के लोग थे या क्या था? ये तो वाजे करना होगा रियासत को, क्योंकि ये दुनिया में पाकिस्तान के लिए भी मुश्किलात है इस वक्त। हमारे भी ये सवाल और हमारे ये हम उनसे हर सूरत में जवाब लेंगे कि हमें जो हम शहीद हुए, जो हमने इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दी, यकीनन बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब। यकीनन ANP की भी बड़ी कुर्बानियां हैं, और जिन लोगों ने इस दहशतगर्दी की जंग में अपनी जानें दी हैं उनकी बड़ी कुर्बानियां, और ये सवाल बिल्कुल उनकी तरफ से जायज़ है कि इस स्टेटमेंट की जो है वो वजाहत आनी चाहिए, और ख़ास तौर पर हुकूमत की तरफ से इसकी वजाहत जो है वो आनी चाहिए। ट्रूथ फाइंडिंग कमीशन का जो मुतालबा इफ्तिखार हुसैन साहब का है वो बिल्कुल मेरे मुताबिक तो वो जायज़ मुतालबा है, क्योंकि इस बयान की वजाहत आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।